प्यारा कुरान हमारा आँखों का तारा, दुनिया में आखिरत में अपना सहारा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हैं बहुत ही प्यारे प्रोग्राम में, किड्स मदरी चैनल के प्यारे प्रोग्राम में। प्रोग्राम का नाम है जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, बहुत ही प्यारा प्रोग्राम शुरू हो चुका है, बच्चे और कुरान। इस प्रोग्राम में हम कुरान पाक के हवाले से मालूमात हासिल करते हैं। हमारा एक बहुत ही प्यारा टॉपिक होता है, उस टॉपिक से रिलेटेड हम कहानी भी सुनते हैं, वाक़या भी सुनते हैं, स्टोरी भी सुनते हैं और फिर इसके अलावा कुछ सवालात भी किए जाते हैं टॉपिक से रिलेटेड। तो इंशाअल्लाह उल करीम प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है, बहुत कुछ मालूमात इंशाअल्लाह उल करीम आज भी सीखेंगे। आपने क्या करना है कि आखिर तक हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ रहना है, जो हम बातें बताएं आपने उसे याद भी रखना है, उसे दूसरों तक भी पहुँचाना है और फिर उस पर अमल भी करना है। प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, आइए दुरूद पाक की फजीलत शामिल करते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इरशाद फरमाया, जब किसी मस्जिद के पास से गुजरो तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ो। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, आइए बच्चे और कुरान प्रोग्राम में तिलावत कुरान पाक को शामिल करते हैं। आज भी हमारे साथ हसन भाई मौजूद हैं, तो हसन भाई की तरफ चलते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं हसन भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। हसन भाई आज कौन सी सूरत की तिलावत सुना रहे हैं? आज मैं इंशाअल्लाह सूरह लहब की तिलावत करूँगा। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, सूरह लहब की तिलावत की जाएगी। आपने अदब व एहतराम के साथ हाथ बांध कर निगाहें नीचे करके तिलावत कुरान पाक को सुनना है। इंशाअल्लाह हमें इसकी बरकतें मिलेंगी। जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब, सयस्ला नारन ज़ात लहब, वम्रअतुहु हम्मालतल हतब, फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको कुरान पाक की ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए। प्यारे बच्चों और किड्स मदरी चैनल के नाज़रीन, तिलावत कुरान पाक को हमने शामिल किया। अब बढ़ेंगे आज के मौजू की तरफ, आज के टॉपिक की तरफ। आज के हमारे प्रोग्राम का टॉपिक है सच बोलना। क्या है टॉपिक? सच बोलना। सच बोलना, सच बोलना चाहिए हमें। लेकिन आज सच बोलने के हवाले से बहुत कुछ इंशाअल्लाह उल करीम आज हम राशिद भाई से
पूछेंगे भी, राशिद भाई हमें बताएंगे भी सच किसे कहते हैं, कुरान पाक में सच बोलने के हवाले से हमारी क्या तरबियत की गई है, इसके अलावा दुनिया में सच बोलने के क्या फ़वाइद हैं, क्या इनामात हैं। तो इंशाअल्लाह उल करीम आज भी सच बोलने के हवाले से हम राशिद भाई से बहुत कुछ पूछेंगे, राशिद भाई हमें बहुत सारी मालूमात फराहम करेंगे। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए राशिद भाई की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि राशिद भाई आज हमें कौन सी स्टोरी सुनाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं राशिद भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं बेटा? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। राशिद भाई आज हमारा टॉपिक है प्रोग्राम का सच बोलना, तो सच बोलने के हवाले से आज कौन सी कहानी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको सच बोलने की बरकत पर मुश्तमिल एक वाक़या सुनाऊंगा। बड़ा खूबसूरत वाक़या है, इंटरेस्टिंग वाक़या है। हो सकता है आप में से बहुत सारे बच्चों ने वो वाक़या पहले सुना भी हो। वाक़या कुछ इस तरह है कि एक बच्चा था, छोटी उम्र है, और उस बच्चे ने अपनी अम्मी जान से कहा कि अम्मी जान, मैं इल्म दीन हासिल करने के लिए किसी दूसरे शहर जाना चाहता हूँ, तो आप मुझे इजाज़त दे दीजिए। उस बच्चे की अम्मी जान ने जब ये बात सुनी तो बच्चे के लिए दुआएं भी की और कहा, बेटा मेरी एक नसीहत हमेशा याद रखना कि हमेशा सच बोलना, मुझसे वादा करो कि तुम हमेशा सच बोलोगे। बच्चे ने कहा कि अम्मी मैं हमेशा सच बोलूँगा। उसकी अम्मी ने प्यारे बच्चों क्या किया कि 40 सोने के सिक्के, गोल्ड के 40 सिक्के उस बच्चे की कमीज़ के अंदर सिलाई कर दिए ताकि गिर ना जाएं। अच्छा, क्या हुआ कि उस बच्चे को एक काफिले के साथ रवाना कर दिया। काफिला प्यारे बच्चों क्या होता था कि पहले जो सफ़र हुआ करता था, काफ़ी सारे लोग मिलकर सफ़र किया करते थे दूसरे शहरों की तरफ। पहले इस तरह गाड़ियाँ तो हुआ नहीं करती थी, जहाज़ भी नहीं होते थे, तो लोग मिलकर सफ़र करते थे ताकि रास्ते में अगर डाकू आ जाएं, कोई चोर आ जाएं, तो वो नुकसान न पहुँचा सकें। प्यारे बच्चों, एक काफिला सफ़र की तरफ रवाना था, वो बच्चा भी इसी काफिले के साथ था कि अचानक जंगल से जब वो काफिला गुजर रहा था तो बहुत सारे डाकुओं ने उस काफिले को घेरे में ले लिया। कहा जाता है कि 60 डाकू थे जिन्होंने उस काफिले को घेरे में लिया और उसके बाद क्या किया कि लोगों का जो माल था वो सारा लूट लिया, जो कीमती सामान था वो लूट लिया। अच्छा, उस बच्चे के पास कोई डाकू भी नहीं आया पहले। फिर एक डाकू चलते चलते उस बच्चे के पास आया और कहा कि बेटा तुम्हारे पास भी कुछ है माल? तो उस बच्चे ने कहा, हाँ मेरे पास गोल्ड के 40 सिक्के हैं। उसने कहा अच्छा, उसने देखा, तलाशी वगैरह ली, उसने कहा मुझे तो नहीं मिले, वो चला गया। एक और डाकू आया, उसने उस बच्चे से पूछा कि तुम्हारे पास भी कुछ हैं? बच्चे ने कहा हाँ मेरे पास हैं 40 सिक्के। तो अच्छा, उस डाकू ने भी देखा उसके हाथ, उसने कहा उस डाकू को भी कुछ नहीं मिला। अब क्या हुआ कि डाकू जब जमा हुए तो डाकुओं का जो सरदार था वो माल आपस में तकसीम कर रहा था दूसरे डाकुओं में, जो चोरी उन्होंने माल किया था। तो अब वहाँ पर ये बात चली कि एक बच्चा है, उस बच्चे से हम जब पूछते हैं कि क्या तुम्हारे पास कुछ है पैसे वगैरह, तो बच्चा कहता है मेरे पास 40 सोने के सिक्के हैं, लेकिन नज़र नहीं आते, मिलते नहीं हैं। तो डाकुओं के सरदार ने कहा उस बच्चे को लेकर आओ। अच्छा, उस बच्चे को बुलाया गया तो डाकुओं के सरदार ने कहा बेटा तुम्हारे पास कुछ हैं पैसे वगैरह? उस बच्चे ने कहा हाँ मेरे पास हैं। तो डाकू ने कहा कहाँ हैं? कहा कि मेरी अम्मी जान ने इस तरह सिलाई कर दिए थे मेरे कपड़ों के अंदर। अब उस बच्चे की जब तलाशी ली गई, अच्छी तरह देखा गया तो वाकई सोने के 40 सिक्के मिल गए। डाकुओं के सरदार ने कहा बेटा मुझे ये बताओ, आप झूठ बोल सकते थे, झूठ बोलकर अपने जो 40 सिक्के थे सोने के वो बचा सकते थे, लेकिन आपने सच बोलकर अपने पैसे वो हमारे हवाले कर दिए। तो उस बच्चे ने कहा कि बात दरअसल ये है, मैं जब अपने घर से रवाना हुआ था तो मेरी अम्मी जान ने मुझसे वादा किया था कि सच बोलना है, तो मैंने अपनी अम्मी जान से वादा किया था कि मैं हमेशा सच बोलूँगा। तो मैं कैसे झूठ बोलता, मैंने तो अपनी अम्मी जान से वादा किया था। प्यारे बच्चों, उस बच्चे की इतनी खूबसूरत बातें डाकुओं के सरदार ने जब सुनी तो उसकी आंखों से आंसू आना शुरू हो गए। डाकुओं का सरदार कहने लगा कि तुम बच्चे होकर अपनी अम्मी जान से किए हुए वादे को पूरा कर रहे हो, हालांकि यहाँ पर तुम्हारी अम्मी जान भी मौजूद नहीं है जो तुम्हें देख रही हो या जो तुम्हारी अम्मी को बताए कि तुम झूठ बोल रहे हो, लेकिन इसके बावजूद तुम सच बोल रहे हो। ए बेटा तुम गवाह हो जाओ, मैं आज से तौबा करता हूँ, चोरियां नहीं करूँगा, डाके नहीं डालूंगा, मैं भी सच बोलूँगा और मैं भी नेक बन जाऊँगा। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, हुआ क्या कि दूसरे जो डाकू थे ना,
انہوں نے کہا کہ اے ہمارے سردار، جب ہم لوٹتے تھے لوگوں کو اس وقت آپ ہمارے سردار تھے، تو اب توبہ کرنے میں بھی آپ ہمارے سردار ہیں، ہم بھی توبہ کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، پھر کیا ہوا کہ ڈاکوؤں نے جتنا مال لوٹا ہوا تھا نا وہ سارا لوگوں کو واپس کر دیا اور لوگوں سے معافی بھی مانگی، سوری بھی کی۔ اس طرح اللہ پاک نے اس بچے کے سچ بولنے کی برکت سے، اپنی امی جان کا حکم ماننے کی برکت سے 60 ڈاکوؤں کو توبہ کی توفیق بھی عطا کی اور وہ نیک بھی بن گئے۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں، کیا آپ جانتے ہیں وہ بچہ کون تھا جو سچ بولتا تھا؟ وہ بچہ ہمارے غوث پاک سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تھے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ جی پیارے بچوں اور کڈس پدری چینل کے ناظرین، دیکھا آپ نے کہ اس بچے کے سچ بولنے کی برکت سے کیا ہوا کہ 60 ڈاکوؤں نے کیا کر لی؟ توبہ کر لی، وہ اللہ پاک کے نیک بندے بن گئے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہمیشہ سچ بولیں۔ بعض بچے ہوتے ہیں چھوٹی چھوٹی سی بات پر کیا بول دیں گے؟ جھوٹ بول دیں گے، غلط بات کر دیں گے۔ تو ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے، ہمیشہ سچ سے کام لینا چاہیے۔ انشاءاللہ ہمیں بھی اس کی برکتیں ملیں گی۔ راشد بھائی، بعض بچے ہوتے ہیں جو مار سے بچنے کے لیے، سزا سے بچنے کے لیے جھوٹ بول دیتے ہیں، اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی جلدی چھٹی لینی ہے تو اس کے لیے جھوٹ بول دیا کہ فلاں کا انتقال ہو گیا، یا فلاں کی عیادت کے لیے جانا ہے، یا پھر جو ہے شادی میں جانا ہے، اس سارے طرح گھر والے جا رہے ہیں، ہم بھی جا رہے ہیں اس کے ساتھ۔ تو اس طرح سے جو ہے چھوٹی چھوٹی سی بات پر جھوٹ بول دیتے ہیں، جھوٹ سے کام لیتے ہیں۔ تو کیا فرمائیں گے آپ اس حوالے سے؟ دیکھیے بیٹا، جھوٹ بولنا تو بری بات ہے نا۔ آپ اگر اپنی امی ابو سے بار بار جھوٹ بولیں گے تو کیا ہوگا؟ امی ابو اب آپ کی بات پر اعتبار نہیں کریں گے، وہ بولیں گے تو جھوٹ بولتا ہے۔ اب آپ کو واقعی تکلیف ہوگی، جیسے آپ کہتے ہیں پیٹ میں درد ہو گیا، آج میں نہیں جاؤں گا، مدرسے نہیں جاؤں گا، اسکول نہیں جاؤں گا، پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے۔ کہیں گے اچھا چلو نہیں جاؤ، ایک بار چھٹی کروائیں گے، دوبارہ پھر آپ جھوٹ بولیں گے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، پھر چھٹی کروا لیں گے۔ اب بار بار جب پیٹ میں آپ کا درد ہوتا رہے گا، بار بار جب آپ کی آنکھوں میں درد ہوتا رہے گا، کبھی سر میں درد ہوتا رہے گا، جھوٹ بول کر آپ بولتے ہیں، تو کیا ہوگا؟ اب آپ کے واقعی کبھی درد بھی ہوگا نا تو امی ابو بولیں گے نہیں جاؤ، اسی طرح جاؤ، اس طرح اسکول جاؤ، تم تو جھوٹ بولتے ہو۔ اچھا، دوسرا کیا ہوگا؟ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ اسی طرح جب جھوٹ بولتے ہیں، بات بات پر جھوٹ بولیں گے، سچ نہیں بولیں گے، تو آپ کے جو دوست ہوں گے وہ بھی بولیں گے بھئی یہ تو جھوٹا ہے، یہ سچ نہیں بولتا۔ اب دیکھیے پیارے بچوں، آپ دنیا میں تھوڑی سی سزا سے بچنے کے لیے جب آپ جھوٹ بول دیتے ہیں، اور تو آپ کو یہ بھی سوچنا چاہیے نا اللہ پاک اس سے ناراض ہوتا ہے۔ جھوٹ بولنے والے سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ناراض ہوتے ہیں، اللہ پاک کی نافرمانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے پیارے بچوں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے۔ دیکھیے پیارے بچوں، اگر جھوٹ بولنے کی وجہ سے کچھ دیر کے لیے آپ سزا سے بچ گئے، لیکن اللہ پاک تو دیکھ رہا ہے نا، تو اس لیے سچ بولنا چاہیے۔ سچ کی برکت سے انشاءاللہ جو آپ کے ٹیچر ہیں، جو پیرنٹس ہیں، آپ کے دوست ہیں، انشاءاللہ سب آپ سے محبت کریں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جی پیارے بچے اور کڈس پدری چینل کے ناظرین، سچ بولنے کے حوالے سے ہم سن رہے ہیں، اور ہم نے کہانی بھی سنی اور یہ بھی پوچھ لیا کہ چھوٹی چھوٹی سی بات پر ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، بلکہ ہمیشہ سچ سے کام لینا چاہیے۔ اب آپ کے ذہن میں بھی کچھ سوال ہے تو وہ آپ راشد بھائی سے کر سکتے ہیں۔ راشد بھائی، آپ یہ بتائیں سچ کسے بولتے ہیں؟ سچ کہتے ہیں کہ جو بات ہو بالکل وہی بات بتانا، وہ سچ ہے، ٹھیک ہے؟ فار ایگزامپل، آپ نے کھانا کھایا، آپ سے امی نے پوچھا بیٹا کھانا کھا لیا؟ جی میں نے کھانا کھا لیا۔ اچھا، پیٹ بھر کے کھایا؟ تو پیٹ بھر کے کھا لیا۔ اگر آپ نے بھوک لگی ہو آپ کو اور امی نے پوچھا بیٹا پیٹ بھر کے کھانا کھایا؟ جی پیٹ بھر کے کھانا کھا لیا، حالانکہ پیٹ آپ کا نہیں بھرا، تو یہ کیا ہوگا؟ جھوٹ۔ یعنی جیسی بات ہے ویسی بات کرنا، حقیقت جو ہے نا اسی کو بیان کرنا، یہ ہے سچ، اور حقیقت کے خلاف بات کرنا یہ جھوٹ ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے آپ سے ٹیچر نے پوچھا بھائی آپ نے کل چھٹی کیوں کی تھی؟ اچھا، آپ نے چھٹی اس لیے کی تھی کہ آپ کا دل نہیں کر رہا تھا اسکول جانے کو۔ اب آپ نے جھوٹ بولتے ہوئے ٹیچر کو کہا کہ وہ سر اس لیے چھٹی کی تھی، میرے پیٹ میں بہت درد تھا، تو یہ آپ نے جھوٹ بولا نا، تو یہ جھوٹ، ٹھیک ہے بیٹا؟ تو سچ بولنا ہے، سچ میں برکت ہے، جھوٹ میں برکت نہیں ہے۔ کیا قرآن پاک میں بھی ہمیں سچ بولنے کے حوالے سے کوئی حکم ملتا ہے؟ جی بیٹا، قرآن پاک میں بھی ہمیں سچ بولنے کے حوالے سے حکم ملتا ہے۔ ایک نہیں کئی مقامات پر اللہ پاک نے سچی بات کرنے، سچ بولنے، سچے لوگوں کے ساتھ رہنے کا ایمان والوں کو حکم دیا ہے۔
اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی بات کہا کرو۔ پیارے بچوں، علماء کرام نے اس آیت کریمہ کی ایک تفسیر یہ بیان فرمائی جو قرآن پاک میں بیان فرمایا گیا نا، سیدھی بات کہا کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ سچی بات کہا کرو، یعنی جھوٹ نہ بولو بلکہ جب بھی بات کرو سچی بات کیا کرو۔ ہم سب کو چاہیے کہ سچی بات کریں، سیدھی بات کریں اور اللہ پاک سے ڈرتے بھی رہیں کہ اگر جھوٹ بولیں گے تو اللہ پاک ناراض ہوگا، کیونکہ اللہ پاک تو جانتا ہے اگر ہم جھوٹ بولیں گے تو ہو سکتا ہے سامنے والے کو پتہ نہ چلے، لیکن اللہ پاک کو تو پتہ ہے نا کہ ہم جھوٹ بولیں گے تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم کیا کریں، سچ بولیں۔ ہم کیا کریں؟ سچ بولیں۔ راشد بھائی یہ بتائیں کہ ہمیں کیسے بچوں کے ساتھ دوستی کرنی چاہیے، کیسے بچوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہیے، دوست ہمیں کیسے بنانے چاہیے؟ دوست بیٹا ایسے کو بنانا چاہیے کہ جو ہمیں دنیا میں بھی کام آئے، آخرت میں بھی کام آئے۔ اگر ہم کوئی غلط کام کریں تو ہمارا دوست ہمیں سمجھائے، روکے، اور اگر کوئی اچھا کام کریں تو دوست ہمارا اپریشیٹ ہمیں کرے۔ ایسا دوست نہ ہو کہ جو خود بھی فلمیں ڈرامے دیکھنے والا ہو، خود بھی گالیاں نکالنے والا ہو، نماز نہ پڑھتا ہو، قرآن نہ پڑھتا ہو، اپنی امی ابو کی نافرمانی کرتا ہو، جھوٹ بول۔ تو ایسے بچوں سے اگر ہم دوستی کریں گے، اور ایسا بچہ جو جھوٹ بولنے والا ہو، بات بات پر جھوٹ بولنے والا ہو، جیسے بولتا ہے نا بچے کہ چلے جی میں نے اس کو بیوقوف بنا دیا جھوٹ بول کے، تو ایسے بچے سے اگر آپ دوستی کریں گے تو یہ آپ کو بھی جھوٹ بولنے پر لگا دے گا۔ آپ دوستی کریں جو سچ بولنے والے بچے ہیں، جو اچھے ہیں، نیک بچے ہیں۔ اور قرآن پاک میں بھی ہمیں اللہ پاک نے حکم دیا ہے کہ اللہ پاک سے ڈرنا بھی ہے، اور جو سچ بولنے والے ہیں، جو سچے ہیں، ان سے آپ نے دوستی کرنی ہے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں پیارے بچوں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں، اس آیت میں اللہ پاک نے ایمان والوں کو، مسلمانوں کو دو باتوں کا حکم دیا ہے۔ ایک بات تو فرمایا کہ اللہ سے ڈرو۔ اللہ سے ڈرنے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ کی نافرمانی نہ کرو اور ایسے کام نہ کرو جس سے اللہ پاک ناراض ہوتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوتے ہیں، جیسے اپنی امی ابو کی نافرمانی نہ کرو، جھوٹ نہ بولو، اور اسی طرح گانے باجے نہ سنو، ٹھیک ہے؟ اس طرح کے کام نہیں کرنے، اللہ سے ڈرنا ہے۔ اور دوسرا فرمایا کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ جو سچے ہیں، ایمان والے ہیں، انبیاء کرام علیہ السلام ہیں، صحابہ کرام علیہ رضوان ہیں، جو اولیاء کرام ہیں، تو ان سچے لوگوں کے ساتھ ہو جائیں۔ ان کا مطلب کیا ہے؟ کہ جو سچے لوگ اچھے کام کرتے تھے ہم بھی اچھے کام کریں، ان سچے لوگوں کی اطاعت کریں، اور جس طرح انہوں نے اللہ پاک کی عبادت کر کے اللہ پاک کو راضی کیا تو ہم بھی اللہ پاک کی عبادت کریں، ٹھیک ہے؟ جھوٹ سے بچیں، سچ بولیں، سچوں سے دوستی کریں، انشاءاللہ یہ سچے دنیا میں بھی فائدہ دیں گے اور قیامت والے دن بھی انشاءاللہ ان سچے لوگوں سے برکتیں ملیں گی۔ سبحان اللہ۔ راشد بھائی اب یہ بتائیے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سچ کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا ہے؟ سچ بولنے کے حوالے سے اور سچ کی برکتوں کے حوالے سے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے فرامین ہیں، احادیث پاک ہیں۔ میں ایک حدیث پاک آپ کو سناتا ہوں۔ اللہ کے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ بے شک انسان سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ پاک کے نزدیک وہ بندہ صدیق یعنی بہت بڑا سچا لکھ دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میں نے آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا کہ سچ بولنے کے کیا کیا فائدے ہوتے ہیں؟ سچ بولنے کے بیٹا فائدے ہی فائدے ہیں، جھوٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ سچ بولنے والے سے ایک تو سب محبت کرتے ہیں، بچے دوستی کرتے ہیں کہ یہ سچ بولتا ہے، امی ابو بھی اس سے محبت کرتے ہیں، امی ابو کی دعائیں بھی ملتی ہیں، اچھا ٹیچر بھی محبت کرتے ہیں کہ یہ بچہ سچ بولتا ہے۔ پیارے بچوں، سچ بولنے کا ایک بہت بڑا فائدہ وہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک کا حکم ہے کہ سیدھی بات کہا کرو، سچی بات کہا کرو۔ تو جب ہم سچ بولتے ہیں تو اللہ پاک کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں۔
सच बोलना हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी सुन्नत है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपको पता है क्या लोग कहा करते थे? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के के जो लोग थे वो सादिक कहा करते थे। सादिक पता है किसे बोलते हैं? सादिक बोलते हैं सच बोलने वाले को। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में भी सच बोलते थे, और उसके बाद जब लोगों को आपने नेकी की दावत दी, लोगों को नमाज की दावत दी, तो उस वक्त भी आप जब बात करते थे तो लोग समझते थे कि आप सच बोलते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे, आपकी तालीमात भी सच्ची, और आपका हुक्म भी है कि सच बोलना है। सच बोलने वाला अल्लाह का भी महबूब होता है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी महबूब होता है। सच की बरकत से इंसान को मौत के वक्त कलीमा पढ़ना नसीब होता है। सच की बरकत से इंसान की दुआएं भी कबूल होती हैं। सच की बरकत से इंसान अल्लाह पाक का प्यारा और महबूब बंदा बन जाता है। राशिद भाई, आपने बताया कि दुनियावी तो बहुत सारे फ़ायदे हैं सच बोलने के, कि वालिदैन खुश होते हैं, बच्चे फिर उस बच्चे से दोस्ती करते हैं जो सच बोलता है, और इसके अलावा असातिज़ा जो हैं, टीचर जो हैं, वो भी खुश होते हैं उस बच्चे से। आप ये बताइए कि सच बोलने के क्या मरने के बाद भी कोई फ़ायदे हासिल होंगे? सच बोलने की बेटा बरकतें दुनिया में भी इंसान को मिलती हैं, और इंसान को मरने के बाद जब इंसान दोबारा उठाया जाएगा, क़यामत कायम होगी, उस वक्त भी जो दुनिया में उसने सच बोला होगा ना, इसका फ़ायदा उसे क़यामत वाले दिन भी मिलेगा। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, क़ाल अल्लाहु हाज़ा यौमु यंफ़उ स्सादिक़ीन सिद्क़ुहुम। अल्लाह ने फरमाया, ये क़यामत वो दिन है जिसमें सच्चों को उनका सच नफ़ा देगा। प्यारे बच्चों, इसका मतलब ये है कि दुनिया में जिन्होंने सच बोला था, उनका सच क़यामत में उनके काम आएगा, क्योंकि दुनिया अमल करने की जगह है, और इस अमल का इनाम वो क़यामत वाले दिन मिलेगा। अगर दुनिया में किसी ने अच्छे काम किए होंगे, उसे अच्छी जज़ा मिलेगी, इनाम मिलेगा, और अगर किसी ने दुनिया में झूठ बोला होगा, दुनिया में गुनाह किए होंगे, अपनी अम्मी अब्बू को सताया होगा, तो अब क़यामत वाले दिन उन्हें सज़ा मिलेगी। तो इसलिए हमने हमेशा सच बोलना है और झूठ से बचना है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट की तरफ। सेगमेंट का नाम है कुरानी डिक्शनरी। प्यारे बच्चों, हमारा सेगमेंट है कुरानी डिक्शनरी। आज हमारे साथ सैयद उज़ैर मौजूद हैं, तो आइए देखते हैं कि कुरानी डिक्शनरी में से ये कौन से अल्फाज राशिद भाई से पूछने के लिए लाए हैं। जी राशिद भाई, आज मैं आपसे कुरानी डिक्शनरी सेगमेंट में जो अल्फाज पूछने के लिए लाया हूँ, उनमें से पहला वर्ड है अनाम। तो राशिद भाई, आप ये बताइए कि अनाम का मतलब क्या है, और क्या अनाम नाम की कोई कुरान पाक में सूरत भी है? अनाम का मतलब है मवेशी, चौपाए, जानवर। ठीक है, कुरान पाक में बेटा सूरतुल अनाम है, यानी मवेशी। अनाम का मतलब क्या है? जानवर। ठीक है, जानवर जो होते हैं ना, जैसे घोड़ा है, गाय है, ठीक है, बैल है, तो ये जो जानवर होते हैं जितने भी, इन जानवरों को कहते हैं अनाम। कुरान पाक में बेटा अनाम नाम की एक सूरत भी है, और अल्लाह पाक ने जहां इंसानों के लिए बहुत सारी नेमतें पैदा की हैं, इसी तरह जानवरों के लिए भी अल्लाह पाक ने नेमतों को पैदा किया है। जानवर चारा कौन सा खाते हैं पता आपको? कौन सा जानवर चारा खाते हैं? भैया, जो सब्जा उगता है ज़मीन से, ये जानवर चारा खाते हैं ना। अच्छा, ज़मीन से इंसानों के लिए भी क्या निकलते हैं? फल आते हैं। ठीक है, इसी तरह गंदुम ज़मीन से निकलती है। बहुत सारी चीज़ें इंसान के लिए ज़मीन से निकलती हैं, और जानवरों के लिए भी बहुत सारी चीज़ें ज़मीन से निकलती हैं। चारा जानवरों का ज़मीन से निकलता है, हरियाली, नबातात, ठीक है, ये जानवरों के लिए ज़मीन से निकलती हैं। और अल्लाह पाक का ये एहसान है कि अल्लाह पाक ने जानवरों और इंसानों दोनों का जो रिज़्क है, जो खाने की चीज़ें, वो ज़मीन से पैदा फरमाई। और ये अल्लाह पाक की इंसानों और जानवरों के लिए नेमत है, और अकल रखने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। अल्लाह पाक प्यारे बच्चों कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, कुलू वरअउ अनआमकुम इन्न फी ज़ालिका लआयातिल लिउलिन्नुहा। तुम खाओ और अपने मवेशियों को चराओ, बेशक इसमें अकल वालों के लिए निशानियां हैं। सुभान अल्लाह। राशिद भाई, आखिरी वर्ड जो मैं आपसे पूछने के लिए लाया हूँ वो है निसा।
तो राशिद भाई निसा का मतलब क्या है? निसा का मतलब है औरतें, वुमेन्स, ठीक है। औरतों को अरबी में क्या बोलते हैं? निसा, ठीक है। जैसे इंग्लिश में लेडीज बोलते हैं, तो अरबी में क्या बोलते हैं? निसा। कुरान पाक की एक सूरत है सूरतुन निसा, जिसमें अल्लाह पाक ने औरतों के कुछ अहकाम बयान फरमाए हैं। और ये जो लफ्ज़ है निसा, कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर अल्लाह पाक ने इसको बयान फरमाया है। अल्लाह पाक एक मकाम पर इरशाद फरमाता है, अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा, मर्द औरतों पर अफसर हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स पदरी चैनल के नाज़रीन, हमारा सेगमेंट, आखिरी सेगमेंट इस प्रोग्राम का, कुरानी डिक्शनरी, ये भी अपने इख्तिताम तक पहुंचा। हमारे प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हुआ। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी हमारी अगली एपिसोड में बहुत सारी मालूमात के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखते रहिए किड्स पदरी चैनल। प्यारा कुरान हमारा आँखों का तारा, दुनिया में आखिरत में अपना